न्यूज़वुड, खबर भरोसे की। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे अपील करने आया हूं, आपसे गुजारिश करने आया हूं कि अब की बार आपको पूरे एतमाद के साथ और बेखौफ होकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करना है। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। लोग बहुत से आएंगे, आज हमारा जलसा हो गया, आज हमारा भाषण हो गया, तो हमारे यहां जाने के बाद कल से ये जो कौम और मिल्लत के दल्लाल हैं, जिसको दल्ले कहते हुए आएंगे यहां पर, वो आकर बोलेंगे कि ओवैसी जज्बाती बात करता है। ओवैसी की बात में नहीं आना, एक होकर वोट दो ना। अरे एक होकर ही तो वोट दिए थे ना सपा को। यहां का एमपी कौन सी पार्टी का है? कौन सी पार्टी का है? बीजेपी का है ना। अब मैं आपसे सवाल कर रहा हूं, आप तमाम से भी जो वहां और यहां खड़े, ये पुलिस ने दीवार खड़ा कर दी। इंशाअल्लाह ताला जब विधानसभा का चुनाव होगा तो मैदान में जलसा होगा और लाखों लोग होंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा आप बताइए कि आपने बीजेपी को वोट दिया है पार्लियामेंट के इलेक्शन में? दिया आपने नहीं दिया? अरे शर्माओ नहीं, डरने की जरूरत नहीं है। दिया आपने? अरे ऐसा तो करो, फिर कैसे जीता? कैसे जीता बताइए ना। कि हमने आपको आकर कहा था कि हमारे अजीनात आकर आपको कहे थे, तो मालूम हुआ कि जो सपा का वोटर है वो बीजेपी के मोदी के साथ बैठकर चाय पी रहा था। आपका वोट आपने तो दिया बीजेपी को रोकने के लिए, मगर बीजेपी कैसे जीत जाती है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हकीकत है जिस पर आपको गौर करना है। लोग बहुत से आएंगे और आकर कहेंगे कि सदरुद्दीन ओवैसी जज्बाती तकरीर करता है, नौजवान उसकी तकरीर से खुश हो जाते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं यहां पर अपनी अना की तस्कीन के लिए नहीं आया हूं, ना कभी आऊंगा। मैं यहां पर अपनी मकबूलियत के झंडे गाड़ने के लिए हरगिज नहीं आया हूं। अल्लाह मेरी नीयत को जानता है। मैं यहां पर उत्तर प्रदेश में इसलिए आया हूं और इंशाअल्लाह ताला आता रहूंगा, उस वक्त तक आता रहूंगा जब तक कि मेरे जिंदगी का एक बहुत बड़ा मकसद है कि उत्तर प्रदेश में बल्कि भारत के हर उस मुकाम पर जहां पर मुसलमान बसता है वहां पर उनके एक सियासी लीडरशिप को बनाएंगे। अल्लाह हमारी मदद करेगा, अल्लाह कामयाब करेगा। ये हमको करना है। आप नेता बन सकते और आप नेता बनेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपको सिर्फ एतमाद की जरूरत है। अपने हौसलों को बढ़ा के रखिए, अपने अल्लाह से रिश्ते को मजबूत करिए, अल्लाह पर भरोसा करिए। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। लोग बोलते हैं कि हाँ ये तमाम जुल्म के वाकयात हुए हैं। मैं आपको बता रहा हूं मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, उलेमाओं की मौजूदगी में, जिम्मेदारों की मौजूदगी में आपसे बता रहा हूं कि क्या तुमने मक्के की तारीख को तुम भूल गए? क्या तुम मक्के की तारीख को भूल गए? क्या तुम उहद के मैदान को भूल गए? क्या तुम मुवत्ता के मैदान को भूल गए? क्या तुम ताइफ के सफर को भूल गए? क्या तुम करबला के मंजरों को भूल गए? क्या तुम्हारी तारीख यह है कि तुम चमन पर चलकर आ पर आए हो? नहीं, हम यहां पर खाक और खून के दरियाओं से गुजर कर आए हैं। हमारे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर ऊन की उजड़ी डाली गई थी। ताइफ के सबर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाए गए थे। अपने मुबारक खून में लहूलहान हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काबे के सहन में दस्तराजी की गई। सिद्दीक़ अकबर को मारा गया, इतना मारा गया कि चेहरा नजर नहीं आता था। क्या तुम भूल गए हजरत बिलाल के जुल्म को कि रेत पर लिटाकर गरम गरम पत्थर उनके सीने पर रख दिए जाते? क्या तुमने हजरत सुमैया की शहादत को भूल गए कि हामिला थी और सालिम ने नेज़ा मार दिया? क्या तुमने उहद के मैदान में दंदाने मुबारक की शहादत को भूल गए? क्या तुमने उहद के मैदान
میدان میں امیر حمزہ کی شہادت کو بھول گئے کہ جسم پر کفن بھی رکھا گیا تو پیر نظر آتے تو کبھی ہاتھ نظر آتا؟ کیا تم نے بدر کے منظروں کو بھول گئے؟ کیا تم نے کربلا میں نواز رسول کی شہادت کو بھول گئے؟ کیا تم نے دریائے فرات کے کنارے جو اہل بیت کا خون لال ہوا ان کی قربانیوں کو بھول گئے؟ تو پھر ڈرنا کس بات کا؟ یاد رکھو اس دین کی بنیادوں میں ہمارے بزرگوں کا خون ہے. یہ دین اگر قائم ہے تو باصلم بردار نے اس میں قربانی دی ہے. دین خلفائے راشدین نے شہادت دی ہے. تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی آ کر کہے گا کہ ڈرنا نہیں ڈریں گے انشاءاللہ تعالی. اگر کوئی اس دنیا میں پیدا ہوتا ہے اپنی ماں کی کوکھ میں 9 مہینے، اگر کوئی بچہ اور بچی رہتی ہے تو وہ اپنا رزق اپنی زندگی اللہ اس کو لکھ کر بھی جاتا ہے. کوئی میری جان نہیں لے سکتا اس وقت تک جب تک کہ اللہ میں فیصلہ نہ کر لے کہ فلاں وقت پر اسد الدین اویسی مرے گا تو اسد الدین اویسی مرے گا. اگر اللہ کہے گا کہ لاکھوں لوگ اسد الدین اویسی کے خلاف ہو جائیں تب بھی وہ ناکام ثابت ہو جائیں گے تو بھی وہ اللہ کرتا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں یہ اس لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اپنی ہمتوں کو بلند رکھیے. اگر ہمتیں ہیں تو اس کو اور مضبوط کریے. ڈر اور خوف کو، غیر یقینی کیفیت کو اپنے قریب آنے مت دیجیے. یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یاد رکھو. اس ملک کی آزادی کے لیے ہمارے بزرگوں نے اپنا خون پسینہ بہایا، اپنی جانوں کو قربان کر دیا. مالٹا کی جیلوں میں سزا کاٹی، کالا پانی کی سزا کاٹی علامہ فضل خیر آبادی رحمت اللہ علیہ نے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمارے علماء نے انگریزوں کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا تھا، اور جہاد کا فتویٰ دینے کے بعد سیاہی سوکھنے سے پہلے ہمارے علماء نے اپنی جانوں کی قربانی پیش کر دی، نذرانے پیش کر دیے. دلی سے لے کر موجودہ پڑوسی ملک کا جو راستہ ہے ان پیڑوں پر ہمارے علماء کی 1 لاکھ لاشیں لٹکی ہوئی تھیں. کیا تم ان کی قربانیوں کو فراموش کر دو گے ڈر کر؟ کس بات کا ڈر ہے تم کو؟ کس بات کا ڈر ہے؟ ارے ڈر پیدا کرنا ہے تو اللہ کا ڈر پیدا کرو. جس دن ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہو جائے گی، کوئی ڈر تمہارے قریب نہیں آئے گا انشاءاللہ تعالی. یہ لوگ جانتے ہماری طبیعتوں سے کہ ان کو کبھی بول کر دیکھو، کبھی مار کر دیکھو، کبھی ڈھکیل کر دیکھو، کبھی جیل میں ڈال کر دیکھو، کبھی گولی چلا کر دیکھو. مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ڈر ڈر کر زندگی نہیں گزارنا ہے. سمویدھان جس کو بابا صاحب امبیڈکر نے بنایا اور سمویدھان کہتا ہے کہ بھارت میں کوئی کسی مذہب کا ہو اس کی جان کی قیمت 1 ہوگی، اس کی جان کی قیمت 1 ہوگی. اگر مسلمان اور دلت ہے تو اس کی جان کی قیمت کسی سے کم نہیں ہے. یاد رکھو، تم اپنی جان کی قیمت نہیں جانتے، تمہاری جان کی بڑی قیمت ہے، تمہاری جان کی بڑی قیمت ہے. اور ہم اپنا خون کو، اپنے نوجوانوں کے مستقبل کو ایسا جانے نہیں دیں گے. ہم اپنے حق کے لیے لڑیں گے. اور ہمارا حق کیا ہے؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آسمان سے ہم تارے توڑ کر لائیں گے یا چاند سے مٹھی لائیں گے. ہم صرف یہی کہہ رہے کہ نان پارا کی سرزمین پر مندس کا پرچم لہرائے گا، اتر پردیش میں مندس کا پرچم لہرائے گا. اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں مندس کے ملے کامیاب ہو کر ودھائک ہو کر جائیں گے. اور جب جائیں گے تو اتر پردیش کی ویدھان سبھا جو برسوں سے تڑپ رہی ہے مظلوموں کی آواز سننے کے لیے، اتر پردیش کی ویدھان سبھا جو ہماری ماں اور بہنوں کے راتوں کی نیند جن کی حرام ہو چکی ہے ان کو راتوں میں آرام سے نیند آنے کے لیے، اتر پردیش کی ویدھان سبھا کے در و دیوار تڑپ رہے کہ مظلوموں کی آواز سنیں. انشاءاللہ تعالی اب کے اسمبلی چناؤ میں اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں یہ مجلس کے امیدوار جیت کر جائیں گے، مظلوموں کی آواز بنیں گے. اگر ظالم ہوگا حکمران تو ظالم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہیں گے کہ اب ناانصافی نہیں برداشت کی جائے گی، اب حصے داری کی بات ہوگی. ہم اپنا حصہ لے کر نان پارا کو اتر پردیش کی سب سے بہترین ویدھان سبھا بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. کیا آپ ہمارا ساتھ دیں گے؟ کیا آپ ہمارا ساتھ دیں گے؟ کیا آپ ہمارا ساتھ دیں گے؟
तमाम मिलकर वोट देंगे? क्या सब मिलकर पतंग के निशान पर बटन दबाएंगे? तो लगाओ मेरे साथ नारा मिलकर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अगर आप अपने वोट से, दलित भाइयों के वोट से और ओम प्रकाश राजभर साहब के संकल्प मोर्चा में जो कमजोर तबकात सब एक होकर वोट डालेंगे तो हम अपनी लीडरशिप को बनाएंगे यहां पर। हम लीडरशिप को बनाएंगे यहां पर। लीडरशिप को पसंद नहीं करते, ना बीजेपी पसंद करती, ना समाजवादी पसंद करती, ना बीएसपी पसंद करती, कोई नहीं पसंद कर सकता। और आपको एक तल हकीकत बता रहा हूं कि उत्तर प्रदेश में जितने समाज हैं, जो पिछड़े समाज की हैं, हर एक का एक नेता है, हर एक की पहचान है, हर एक की एक ताकत है। अगर किसी का कोई नेता नहीं है, अगर किसी की कोई पहचान नहीं है, अगर सबसे तौर पर सियासी तौर पर जिसको यतीम और लाचार बनाकर छोड़ दिया गया, वो उत्तर प्रदेश का 19% का मुसलमान है। बताओ तुम्हारा नेता कौन है उत्तर प्रदेश में? कोई है आपका नेता उत्तर प्रदेश में? नाम लो उसका, मैं कहता हूं नाम लो। आपके पास नाम नहीं लिया जाता। हाँ, नाम ले सकते हो उन लोगों का जो जीत जाते हैं, मगर जीतने के बाद जब जाकर बोलने का वक्त आता है नाइंसाफी के खिलाफ, तो गूंगे बन जाते हैं, गूंगे बन जाते हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे गुजारिश है कि अपने वोट का सही इस्तेमाल करिए। लोग आकर आपको बहुत सी बातें बोलेंगे, मैं जितने सवालात किया उसको याद रखो। नौजवानों, मैं तुमसे एक गुजारिश कर रहा हूं कि आप मेरा काम करोगे। नौजवानों, मेरी इस तकरीर को जरा डालो सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पर डालो। टिकटॉक तो खत्म हो गया, पर इंस्टाग्राम पे डालो। वो जो फसाद बुक है जिसको फेसबुक कहते हैं, उस पर भी डालो। सब जगह डालो ताकि घर घर तक हमारी बात पहुंच जाए, हमारे उलमाओं तक, हमारे मशाइखीन तक, हमारी इज्जतदार माँ और बहनों तक ये सच्चाई का पैगाम उनके कानों तक पहुंच जाए, और फिर आप फैसला करो। अगर मेरे अल्फाज में एक भी सच्चाई है तो उस पर अमल करो। खुदा के लिए आपको अपनी क़यादत को बनाना है, आपको अपने सफल से नेता को बनाना है। कब तक आप इन तमाम को वोट दिए, मगर आपको क्या मिला बताइए मुझे। नमस्कार, अगर अभी तक आपने न्यूज़ वुड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज बेल आइकन पर क्लिक कर और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें न्यूज़ वुड, खबर भरोसे की।